बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिrat.e.mustaqim सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 23 दिसंबर 2021 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जा रहा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जन्नत में वो शख्स नहीं जा सकेगा जिसका पड़ोसी उसकी शरारतों की वजह से महफूज ना हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयत और हदीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी अरब में अक्सर लोग जुमे की नमाज के बाद या मुख्तलिफ जगहों पर गैर मुल्की अफराद को सब्ज़ी, मछली और दीगर चीज़ें बेचते हुए देखते हैं। आप इस वीडियो को देखें कि इन चीज़ों को गैर मुल्की अफराद अपने घरों के टॉयलेट लेवल पर भी छुपाने से गुरेज नहीं करते। सऊदी अरब में रियाद बल्दिया की जानिब से एक अहम कार्रवाई की गई, जिसमें बहुत सारे गैर मुल्की अफराद को गिरफ़्तार किया गया, जिन्होंने सब्ज़ियाँ, मछली, झींगा और दीगर चीज़ें अपनी रिहाइशगाह की वाशरूम यानी कि टॉयलेट में रखी हुई थीं। इंतहाई बुरी कंडीशन में इन्होंने इसे ज़ख़ीरा किया गया था, जिस पर सऊदी अरब के मुतल्लिका इदारे पहले ही ऐसे अफराद की तलाश में हैं। इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की गई। तमाम अफराद को गिरफ़्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। दोस्तों, सेहतमंद जगहों से आप अशिया ख़रीदें ताकि आपकी सेहत मुतासिर ना हो। कुवैत के वज़ारत सेहत की जानिब से एक अहम ऐलान हुआ कि ओमिक्रॉन के 12 नए केसेस की बाकायदा तस्दीक हो गई है। मुतासरीन यूरोपीय ममालिक से कुवैत पहुँचे थे। इस बारे में कुवैती हुकाम ने सख्त पाबंदियाँ लगाने के बारे में अभी से सोचना शुरू कर दिया है। बैरून मुल्क से आने वालों को होटल करंतना किया जा रहा है ताकि कुवैती शहरी और मुकीम गैर मुल्की इस नई बीमारी के असरात से महफूज रह सकें। कुवैत, बहरीन, कतर और यूएई, ओमान, इन तमाम अरब ममालिक में कोरोना की नई किस्म ओमिक्रॉन के केसेस की बाकायदा तस्दीक हो चुकी है। इन तमाम जगहों पर रहने वाले तमाम गैर मुल्की अफराद बहुत ज़्यादा एहतियात करें। अपने मुल्कों में सफ़र करने से बहुत ज़्यादा एहतियात से काम लें, क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पर परवाज़ों के बारे में ये ममालिक किसी भी वक्त कोई बड़ा फ़ैसला कर सकते हैं। सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों ने तमाम सऊदी शहरी और गैर मुल्की अफराद को ख़बरदार किया है कि ऐसे किसी भी शख्स को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा जो कि गैर कानूनी मौजूद अफराद को ट्रांसपोर्ट या रिहाइश की सहूलत या काम करने की सहूलत फ़राहम करते हैं। इन अफराद को 5 साल की कैद, 10 लाख रियाल जुर्माना किया जाएगा या दोनों सज़ाएँ जो भी अदालत मुनासिब समझेगी उसी लिहाज से इन्हें फ़राहम की जाएंगी। जिन रहाइश गाहों पर इन्हें रखा जाएगा वो भी कब्ज़े में ली जाएंगी। ट्रांसपोर्ट के लिए गाड़ी जो इस्तेमाल की जाएगी वो भी कब्ज़े में ले ली जाएगी। याद रखें, सऊदी अरब में सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारे दीगर वजारतों के साथ मिलकर इस वक्त अहम कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, जिसमें हफ्तावार तकरीबन 10 से 15 हज़ार गैर मुल्की अफराद गिरफ़्तार भी हो रहे हैं। सऊदी अरब के सिक्योरिटी इदारों ने ख़ुसूसी तौर पर गैर मुल्की अफराद को मुखातिब करते हुए कहा है कि गैर कानूनी सऊदी अरब में क़याम करना आपके लिए मुश्किलात पैदा करेगा। अपने डॉक्यूमेंट्स को अपडेट रखें, अपने कफ़ील और कंपनी के साथ काम करें, अकामे के मैनी के लिहाज से काम करें ताकि मुश्किलात से आप बच सकें। सऊदी वज़ारत सेहत के असिस्टेंट सेक्रेटरी बराए एहतियाती सेहत डॉक्टर अब्दुल्ला उसैरी ने कहा कि 5 से 11 साल की उम्र के बच्चों को जो कोरोना वैक्सीन के बारे में आगाज़ किया जा रहा है, इसके साथ ही सोशल मीडिया पर कुछ ऐसे सवालात पूछे गए जिसका जवाब देना सोसाइटी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत सारे अफराद ने पूछा कि छोटे बच्चों में इस वबाई मर्ज़ कोरोना की वैक्सीन की बिना पर दिल के
کچھ اثرات تو نمایاں نہیں ہوتے کیونکہ اس بارے میں مختلف لوگ باتیں کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جن ممالک میں وبائی مرض کورونا سے متعلقہ ویکسین بچوں کو دی جا رہی ہے وہاں پر کوئی ایسے کیسز واضح طور پر نظر نہیں آئے، اس طرح کی خبروں پر دھیان نہ دیا جائے اور سعودی حکومت کی جانب سے جو بچوں کو ویکسین دی جا رہی ہے اس بارے میں ہم مکمل اسٹڈی کے بعد ہی فیصلہ کر رہے ہیں۔ سعودی پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی کی جانب سے کہا گیا کہ نقل و حمل یعنی کہ گھریلو سامان یا دیگر چیزیں جو سعودی عرب میں ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچانے کے لیے ٹرک استعمال کیے جاتے ہیں، ان ٹرکوں کی لازمی طور پر نمبر پلیٹ میں یلو نشان یعنی پیلا نشان ہونا چاہیے۔ اگر کوئی بھی شخص اس کے بغیر کوئی گاڑی نقل و حمل کے لیے استعمال کرے گا تو اس کے خلاف کارروائی ہوگی۔ سعودی پبلک اتھارٹی نے خلاف ورزی کرنے والی گاڑیوں کے ذریعے سامان کی نقل و حمل کے خلاف خبردار کر دیا ہے کیونکہ یہ شخص کو اس کے حقوق جیسے باقاعدگی کے ساتھ کوئی ضمانت نہیں دیتے، یعنی جس کا کوئی سامان جا رہا ہو اس میں کوئی خرابی ہو جائے تو اس کی کوئی ضمانت سعودی پبلک اتھارٹی اگر دوسری گاڑیوں کے ذریعے نقل و حمل کی جائے گی تو نہیں دیتی ہے۔ اس بارے میں ایک اہم اطلاع مختلف ذرائع ابلاغ سے سعودی پبلک اتھارٹی نے باقاعدہ تمام لوگوں کو پہنچا دی ہے تاکہ انہیں نقل و حمل جیسے اہم مسائل سے بچایا جا سکے، اور گاڑیوں کے لیے کہا گیا ہے کہ باقاعدہ اس بارے میں لائسنس وہ حاصل کریں۔ یاد رکھیں سعودی عرب میں کافی زیادہ غیر ملکی افراد اس کاروبار میں ملوث ہوتے ہیں اور اپنا روزانہ کی بنیاد پر وہ کام کرتے ہیں، لہٰذا تمام لوگ احتیاط ہو جائیں ورنہ سعودی عرب میں محکمہ ٹریفک اب بڑے جرمانے کرنے جا رہا ہے۔ سعودی محکمہ ٹریفک جدہ کے سیکشن کی جانب سے اعلان ہوا کہ پرنس سعود الفیصل روڈ جمعے کے روز 12 گھنٹے کے لیے بند کیا جائے گا۔ صبح 1 بجے سے لے کر جمعہ دوپہر 2 بجے تک یہ مکمل طور پر بند رہے گا۔ اس بارے میں سڑک کی بندش کی وجہ وہاں پر رینوویشن ہے اور اس اہم روڈ پر پیدل چلنے والوں کے لیے پل بنانے کا بندوبست کیا جا رہا ہے، لہٰذا تمام لوگ متبادل سڑکیں استعمال کریں۔ سعودی وزارت خوراک SFDA نے خبردار کر دیا ہے کہ پیراسیٹامول دوا کسی اور دوا کے ساتھ استعمال کی جائے گی تو یہ زہر بن جاتی ہے۔ اس بارے میں STFA کی جانب سے کہا گیا کہ تمام سعودی شہری اور غیر ملکی افراد خصوصی طور پر اسی مٹیریل سے تیار ہونے والی کسی بھی اور دوا کے ساتھ اس کا استعمال قطعاً نہ کریں۔ یاد رکھیں اکثر مائیں پیراسیٹامول دوا بچوں کو دیتی ہیں، اس بارے میں بچوں کا وزن مد نظر لازمی رکھنا چاہیے۔ اگر اس بات کا خیال نہیں رکھا جاتا تو دوا کا توازن بگڑ جاتا ہے اور پیراسیٹامول زہر خوانی کا باعث بن جاتی ہے۔ سعودی وزارت خوراک نے مزید تمام سعودی شہری اور غیر ملکی افراد کو خبردار کرتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب میں پیراسیٹامول دوا ایسٹامینوفین کے نام سے معروف ہے، یہ درد کے علاج کے لیے لی جاتی ہے اور اس کے استعمال سے غنودگی نہیں ہوتی۔ یہ دوا ہلکے اور درمیانے درجے کے درد کو دور کرنے کے لیے استعمال کی جاتی ہے، لہٰذا تمام لوگ اسے استعمال کرنے سے پہلے ڈاکٹر سے لازمی مشورہ کریں۔ اسے بخار میں بھی لیا جاتا ہے۔